Assalamu alaikum, dear students and dear viewers. This is me, Tanveer Ahmad, teacher at BHSS Yunsu. Today I am going to deliver a lecture for class 12th and subject is education. Let me remind my students that today we are going to learn the 9th unit of our syllabus, and the title of the unit is learning. आज हम 9वीं यूनिट के बारे में पढ़ेंगे जिस यूनिट का नाम है लर्निंग. तो आज हम देखेंगे लर्निंग यानी सीखना, जिसकी क्या मीनिंग है, इसकी डेफिनेशंस वगैरह आगे जाके हम पढ़ेंगे. टुडे वी विल बी डिस्कसिंग व्हाट डज दिस लर्निंग मीन. As far as the meaning of learning is concerned, so you can see man is a rational animal, possesses power of reasoning which enables him to learn. जो इंसान है वो एक ऐसा जानवर है जिसके अंदर सोच है. ये जो सोच है यही इसको सीखने पे मजबूर करती है. यानी मैन इज अ रेशनल एनिमल, पोजेस पावर ऑफ रीजनिंग. उसके अंदर एक रीजनिंग पावर होता है इंसान के अंदर. वो रीजनिंग पावर उसको इनेबल करता है, उसको मजबूर करता है कुछ न कुछ सीखने के लिए. लर्निंग मीन्स सीखना. लर्निंग इज एट द बैक ऑफ ऑल ह्यूमन बिहेवियर. लर्निंग plays an important role in the language we speak, our habits, customs, attitudes and our experiences. Human behavior के पीछे बिल्कुल लर्निंग का एक जुज होता है. आप कहेंगे कि कैसे होता है. अगर एक बच्चे ने घर में से अच्छी ज़बान सीखी हो तो उसके बिहेवियर के पीछे उसकी वही अच्छी ज़बान है. अगर उसने अल्लाह ना करे गलत ज़बान सीखी है, उसके बिहेवियर के पीछे वो गलत ज़बान है, वो आगे जाके वही गलत ज़बान इस्तेमाल करेगा. और अच्छे जो सीखने वाले हैं, अच्छी ज़बान सीखने वाले अच्छी ज़बान ही वहाँ पे डिस्प्ले करेंगे. तो इसके पीछे लर्निंग का एक बहुत ही अहम किरदार है. लर्निंग प्लेज एन इम्पॉर्टेंट रोल इन द लैंग्वेज वी स्पीक. जैसे कि मैं अभी बात कर रहा था, ये जो लर्निंग है, सीखना, ये सीखना इसका एक अहम किरदार रहता है. सीखने का एक अहम किरदार रहता है हमारी ज़बान को बोलने में. इन द लैंग्वेज वी स्पीक, जो हम ज़बान बोलते हैं, इसका अहम किरदार रहता है सीखने में. इन द लैंग्वेज वी स्पीक, आवर हैबिट्स, जो हमारे आदात है, जो हमारे कस्टम्स है, जो हमारे एटीट्यूड्स है और जो हमारी एक्सपीरियंसेस है, इसके पीछे बहुत किरदार रहता है लर्निंग का. यानी कि इन अदर वर्ड्स हम ये कह सकते हैं कि ये लर्निंग की वजह से ही ऐसी चीज़ें आती है. आवर अचीवमेंट्स, आवर गोल्स एंड द पर्सनैलिटी ट्रेट्स आर ऑल अ रिजल्ट ऑफ लर्निंग. जो हमारी अचीवमेंट्स है, हमारी कामयाबी जो है, जो हमारे गोल्स है और हमारी जो पर्सनालिटी ट्रेट्स है, पर्सनालिटी ट्रेट जो हमारी पर्सनालिटी है, हम इतना कह सकते हैं कि ये सब के पीछे लर्निंग का हाथ है. जो हमारी अचीवमेंट्स क्या है, हमारी पर्सनालिटी किस तरह की है, ये सब लर्निंग की वजह से है. और ऑल रिजल्ट ऑफ लर्निंग. पर्सनालिटी ट्रेट्स मीन्स अगर किसी इंसान के अंदर फॉर एग्जांपल ये कह सकते हैं कि एक ऑनेस्टी का उसमें जुज है, एक पर्सनालिटी ट्रेट है, तो उसने कहीं से ये सीखी है. ही हैज़ लर्नड इट फ्रॉम हिज पेरेंट्स और फ्रॉम हिज रिलेटिव्स और फ्रॉम एनी रिलीजियस इंस्टीट्यूशन. ही हैज़ लर्नड इट. उसने सीखी है, ये ट्रेट उसने सीखा है. ये सब कुछ लर्निंग की वजह से है. लर्निंग इज नॉट कन्फाइंड टू लर्निंग इन स्कूल. एक और बात यहाँ पे है, लर्निंग सिर्फ स्कूल में ही नहीं होती है.
یہ جو سیکھنا سکھانا ہے یہ اسکول میں ہی نہیں ہے. خاص کر کے سیکھنے کی بات ہم کریں گے. لرننگ صرف اسکول میں ہی نہیں حاصل کی جاتی ہے. صرف ایک انسان اسکول میں ہی نہیں سیکھ سکتا ہے. تو پھر کہاں سے؟ لرننگ انکلوڈس اٹ از انوالوڈ ان ڈرائیونگ. ڈرائیونگ بھی لرننگ ہے, سائیکلنگ بھی لرننگ ہے, سوشلائزیشن, ٹیبل مینرز, پلینگ, سنگنگ اینڈ مینی ادر سمپل اینڈ کمپلیکس ایکٹیویٹیز. یعنی کہ ایک انسان اسکول میں ہی نہیں سیکھ سکتا ہے, باقی جگہوں پہ وہ سیکھ سکتا ہے. جس طرح سے ایجوکیشن کی میننگ ہے کہ ایجوکیشن انسان کہیں پہ بھی حاصل کر سکتا ہے, ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی. اسی طرح سے جو لرننگ ہے, لرننگ اسکول تک ہی محدود نہیں ہے. اسکول کے باہر بھی انسان سیکھ سکتا ہے, جیسے کہ سنگنگ ہے, ڈانسنگ ہے, سائیکلنگ ہے, ڈرائیونگ ہے. ڈرائیونگ انسان اسکول سے باہر سیکھ سکتا ہے, سنگنگ اسکول سے باہر سیکھ سکتا ہے, ڈانسنگ, ٹیبل مینرز اینڈ مینی ادر سمپل اینڈ کمپلیکس ایکٹیویٹیز. اور بہت سارے کام, چاہے وہ کیا کہہ سکتے ہیں اس کو, کام ٹف ہو یا ایزی ہو, سمپل اینڈ کمپلیکس. تو لرننگ پلیز این امپورٹنٹ رول ان مولڈنگ اینڈ شیپنگ دا بہیویئر آف این انڈیویجول. لرننگ کا ایک بہت اہم کردار رہتا ہے. ایک شخص کو سنوارنے میں لرننگ کا ایک بہت ہی اہم کردار رہتا ہے. لرننگ مینز ریلیٹیولی پرماننٹ چینج ان دا بہیویئر آف انڈیویجول تھرو پریکٹس اور ایکسپیرینس. لرننگ کے معنی ہو گئے ریلیٹیولی پرماننٹ چینجز. ریلیٹیولی پرماننٹ مینز نیدر پرماننٹ نار ٹیمپرری. نہ وہ پرماننٹ ہوتے ہیں نہ ٹیمپرری ہوتے ہیں. تھرو پریکٹس اور ایکسپیرینس. سو وی کین ایزلی انڈرسٹینڈ دا میننگ آف لرننگ بائی دا ہیلپ آف فالوئنگ ڈیفینیشنس. اس میں ڈیفینیشنس بھی دیے گئے ہیں, لیکن اتنا کہہ سکتے ہیں کہ لرننگ میں ریلیٹیولی پرماننٹ چینج ان دا بہیویئر آف این انڈیویجول تھرو پریکٹس اور ایکسپیرینس. لرننگ یعنی سیکھنا, جب انسان کے اندر چینجز آئے, ریلیٹیولی پرماننٹ چینجز آئے تھرو پریکٹس اور ایکسپیرینس, یا وہ پریکٹس کرے یا ایکسپیرینس کرے, اس کو لرننگ کہتے ہیں. آئی ہوپ دیٹ یو وڈ ہیو انڈرسٹوڈ دس لیکچر. تھینک یو ویری مچ.